अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दुआए खैर के साथ हम अपनी ज़िंदगी के खूबसूरत तवील तरीन और यादगार सफ़र पर निकल पड़े। लद्देवाल दीपालपुर उकाड़ा से होते हुए हम लाहौर पहुँचे, जहाँ हमारे मुंतज़र थे मोहतरम मोहम्मद अली जानी साहब। लाहौर तक ड्राइविंग मोहतरम हबीबुल्लाह सत्तर साहब ने की। इरादे जिनके पुख्ता हूँ नज़र जिनकी खुदा पर हो, इरादे जिनके पुख्ता हूँ नज़र जिनकी खुदा पर हो, तला तुम खेज़ मौजों से वो घबराया नहीं करते। तवील मुसाफतें थकावटें लेकिन रास्ते के खूबसूरत मनाज़र, मोहतरम मोहम्मद अली जानी साहब की खूबसूरत गुफ्तगू और ड्राइविंग, मोहतरम मोहम्मद नवाज़ बज़मी साहब और हबीबुल्लाह सफ़दर साहब की बातें, इन सारी चीज़ों ने थकावट का एहसास तक ना होने दिया। हमारे साथ मोहतरम मासूम नारायण साहब भी काफ़िले में शामिल थे, जिन्हें हम इलाज के लिए पेशावर लेकर जा रहे थे, और हमारा मकसद वहाँ मौजूद अपने 10 भाइयों से मुलाकात भी थी जो पेशावर में दाहा का आवाज़ सेंटर में ज़ेर इलाज थे। ये वो दोस्त थे कि जिन्हें नशे ने ज़िंदगी से कोसों दूर कर दिया था। हम जब वहाँ पहुँचे तो उनके चेहरों पर बशाशत तरोताज़गी और उनकी आंखों में ज़िंदगी की चमक देखकर हमारे दिल खुश हो गए। हमने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और इसके साथ साथ हमने दाहा का आवाज़ सेंटर इंतज़ामिया का भी शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने हमारे भाइयों को एक खूबसूरत और सेहतमंद ज़िंदगी की तरफ वापस लौटने में मदद की थी। हमें मालूम हुआ कि वहाँ हमारे ये भाई 5 वक़्त की नमाज बाजमात अदा करते हैं और इसके साथ साथ कुरान मजीद सीखते हैं। उन्हें तहज्जुद के लिए उठाया जाता है, उन्हें वर्जिशें करवाई जाती हैं, मुख्तलिफ़ खेलें और सरगर्मियाँ उनके लिए तैयार की जाती हैं। तो इस पर हमने हस्पताल इंतज़ामिया का ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा किया कि जिन्होंने इतने खूबसूरत माहौल में हमारे भाइयों को नशे की लानत से निकाला। ये सारे भाई बहुत खुश थे और हमें देखकर उनके चेहरों पर रौनक आ गई। इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये भाई हमारे दरमियान मौजूद होंगे। हमारा मकसद अल्लाह ताला की रज़ा था। दुनिया और आखिरत में अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए जो इंसानियत के लिए लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए काम करते हैं, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक पर अमल करते हैं कि लोगों में से बेहतरीन वो है जो लोगों को फ़ायदा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि जिसने एक शख्स की जान बचाई गोया उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया। हम यही मकसद लेकर अपने गाँव को मुनशियात की लानत से पाक करने के लिए, अपने भाइयों का इलाज करवाने के लिए उठे। अल्लाह ताला ने कदम कदम पर हमारा साथ दिया। अल्लाह ताला की रहमत और उसके फजल के साथ हमारे ये भाई हंसते मुस्कुराते हुए रोशन चेहरों के साथ जब हमारे दरमियान वापस आएंगे तो इंशाअल्लाह इस पूरे मुआशरे को, लद्देवाल के तमाम लोगों को खुशी होगी। और हम उन तमाम लोगों के लिए, उन तमाम दोस्तों के लिए भी दुआ गो हैं कि जिन्होंने कदम कदम पर हमारा साथ दिया, माली लिहाज से, अखलाकी लिहाज से हमारी सपोर्ट की। ये गांव के बच्चे हैं, ये हमारे भाई हैं, ये सरजमीन के बेटे हैं। इंशाअल्लाह ये एक दिन मुफीद शहरी साबित होंगे। दुनिया ते जो कम ना आवे औखे सौखे वेले, दुनिया ते जो कम ना आवे औखे सौखे वेले, उस बेफैज़े संगी को बेहतर यार अकेले। मुनशियात ने इस मुल्क की जड़ें खोखली कर दी हैं। ख़ास तौर पर हमारे इलाके में लद्देवाल और महल में और इर्द गिर्द के देहातों में नशे की लानत, नशे की वबा इस कदर तेज़ी से फैली कि अगर हम ये इक़दामात ना उठाते, अपने भाइयों के लिए ना खड़े होते और नशे के ख़िलाफ़ जिहाद का ऐलान ना करते तो ऐन मुमकिन था कि एक दिन ये सरसब्ज़ व शादाब बुज़ुर्गों की ये सरज़मीन वैरान हो जाती और आने वाली नस्लें हमें कभी मुआफ़ ना करती। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गांव के बाशऊर लोगों ने आवाज़ उठाई और फिर एक आवाज़ के साथ कई आवाज़ें मिलती चली गईं और देखते ही देखते हम सब गांव वाले इस लानत के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हो गए। और फिर 10 लोगों को हमने पेशावर में दाहा का आवाज़ सेंटर इलाज के लिए दाखिल करवा दिया। अब जबकि हम उनसे मिलने के लिए आए हैं, उनको देखकर, उनमें ज़िंदगी की रमक देखकर, उनमें ज़िंदगी की खुशियाँ देखकर हमारे अपने तासरात भी बहुत खुशी पर मबनी हैं। हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि जिन्होंने हमारे इन भाइयों को सेहतमंद ज़िंदगी की तरफ लौटने में मदद दी।
ہم نے پشاور داہک آواز سینٹر میں اپنے بھائیوں کے ساتھ کچھ وقت گزارا اور انہیں وہ چیزیں فراہم کی جو ان کے والدین نے ان کے لیے بھیجی تھی. یہ کھانے پینے کی چیزیں تھیں اور مختلف چیزیں تھیں جنہیں پا کر وہ بہت خوش ہوئے. ان قریب انشاءاللہ یہ بھائی ہمارے درمیان موجود ہوں گے. اسی اجتماعی نیکی میں جن دوستوں نے، جن بھائیوں نے، لدیوال کے جن لوگوں نے ہمارے ساتھ اخلاق کی اور مالی تعاون کیا، ہم تمام دوستوں کے شکر گزار ہیں. اللہ تعالیٰ لدیوال پر اپنی رحمت نازل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ہمارے ملک کو نشے کی لعنت سے پاک کر دے اور ان تمام مافیاز کو جو ڈرگ سیل کرتے ہیں، منشیات کا کاروبار کرتے ہیں، نیست و نابود فرمائے. کچھ وقت اپنے دوستوں کے ساتھ گزارنے کے بعد ہم نے ان سے اجازت طلب کیا. اب ہماری اگلی منزل اوچھ شرقی ضلع دیر پائن تھا، جہاں میرے ہم جماعت، میرے ہم رکاب اور میرے دیرینہ دوست محترم شاہ خالد صاحب ہمارے منتظر تھے. اوچھ شرقی ضلع دیر پائن پہنچنے پر محترم شاہ خالد صاحب کے والد محترم شہاب الدین خان صاحب، شاہ خالد بھائی اور ان کے ساتھ صفی اللہ بھائی نے ہمارا استقبال کیا. محترم شہاب الدین صاحب، شاہ خالد صاحب، مفتاح الدین صاحب اور صفی اللہ بھائی سے مل کر ہمیں بہت اچھا لگا. ماشاءاللہ جی، حیدر بھائی آج اپنے بہت ہی پرانے دوست شاہ خالد صاحب کو ملنے آئے ہیں جی، 26 سال بعد. ساتھ ماشاءاللہ جی، ساتھ احمد نواز بزمی صاحب ہیں، احمد علی صاحب ہیں. رات کو ہم تمام دوست محترم شاہ خالد بھائی کے مدرسہ جامعہ دارالسلام اوچھ شرقی ضلع دیر پائن بھی گئے. اگلے دن مفتاح الدین کے ساتھ ہم سیر و تفریح کے لیے نکلے. دیر بالا کی طرف جاتے ہوئے راستے میں پنجکوڑا دریا کے کنارے رکے. وہاں پر خوبصورت نظاروں کا مشاہدہ کیا. دریا کے پانی میں پاؤں لٹکا کر بیٹھنا، دریا کے کنارے ریت پر اور چھوٹے چھوٹے پتھروں پر چلنا پھرنا بہت اچھا لگا. ارد گرد کے مناظر دیدہ زیب تھے. محترم مفتاح الدین جو شاہ خالد کے بھائی اور لیویز میں کمانڈو ہیں، وہ اس سفر میں اب ہمارے ساتھ ساتھ تھے. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو خوبصورت نعمتوں سے مالا مال کر رکھا ہے. دریائے پنجکوڑا کے کنارے جگہ جگہ پر مائکرو ہائیڈرل پاور اسٹیشن تعمیر کیے گئے ہیں. ابھی اس دریا پر بہت سے پروجیکٹس تعمیر کیے جا سکتے ہیں جس سے ملک بھر کی بجلی کی ضروریات پوری کی جا سکتی ہیں. خوبصورت وادیوں میں اور پہاڑوں کے درمیان آ کر انسان اپنی زندگی کے سب غم بھلا بیٹھتا ہے. ان دل فریب، پرکشش اور حسین و جمیل نظاروں میں کھو کر انسان اپنے دل کی اداسیاں تک بھول جاتا ہے. ہمارا دل کر رہا تھا کہ ہم یہیں پہ کہیں جھونپڑا بنا لیں اور اس جھونپڑے میں رہنے لگ جائیں. ہاں ان کو بہت شوق ہے. مفتاح بھائی بتا رہے ہیں کہ سینیٹر مشتاق کو ہائیکنگ کا بہت شوق ہے. تو یہ یہاں پہ ایک ہائیکنگ ٹریک ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خطرناک ہائیکنگ ٹریک ہے، لیکن لوگ کرتے ہیں. وہ ابھی بھی وہاں پہ ایک روڈ بنایا جا رہا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ٹرک لگے ہوئے ہیں. بزمی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ادھر آ جائیں. مفتاح بھائی آپ پنجگوڑا کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا. شورش سے بھاگتا ہوں دل ڈھونڈتا ہے میرا، ایسا سکوت جس پر تقریر بھی فدا ہو. مرتا ہوں خاموشی پہ یہ آرزو ہے میری، دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو. لذت سرود کی ہو چڑیوں کے چہچہانے میں، کشمیر کی شورشوں میں باجا سا بج رہا ہو. دل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کا، ساغر ذرا سا جویا مجھ کو جہاں نما ہو. دو ہاتھ کا سرہانا سبزے کا ہو بچھانا،
शर्माए जिससे जलवत खलवत में वो अदा हो, मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, नन्हे से दिल में उसके खटका न कुछ मेरा हो। सफ बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हूँ, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। ओ दिल फरेब ऐसा कुफार का नज़ारा, ओ दिल फरेब ऐसा कुफार का नज़ारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्ज़ा, आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्ज़ा, फिर के झाड़ियों में पानी चमक रहा हो। पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल की टहनी, पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल की टहनी, जैसे हंसी कोई आईना देखता हो। अगले हिस्से के साथ जल्दी आ